पॉलिटिकल वेंडेटा के बुनियाद के ऊपर हैं। इसीलिए आपने देखा कि मुज़ाकरात में हमने जो अपने कारकुनान और रहनुमाओं के ऊपर भी इसी तरह का पॉलिटिकल वेंडेटा है, उनके ऊपर भी पॉलिटिकल मोटिवेटेड केसेस हैं। तो हमने ये दो मुतालबात खान साहब ने रखे हैं कि पहले सानिया 9 मई और 26 नवंबर के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए ताकि वो इन दोनों सानियात की एक शफाफ अंदाज से तहकीकात करें। गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ है उसके बारे में भी वो सबूत लेके आए और हम अपना सबूत जो है वो एक इंडिपेंडेंट जुडिशल कमीशन, काबिल कबूल जुडिशल कमीशन के सामने रखने को तैयार हैं। हम अपने शहदा की तफसीलात भी देने को तैयार हैं, अपने जख्मियों की जो है तफसीलात भी देने को तैयार हैं। आज ILF की तरफ से शादाब जाफरी साहब थे, मुर्तज़ा साहब थे, अली बुखारी साहब भी हमारे साथ हैं। डिटेल ब्रीफिंग दी गई है। जो कारकुनान हमारे पिंडी, इस्लामाबाद और अटक में इस वक्त कैद हैं, उनमें से हमने कोई 4500 के करीब हमारे असीरान थे, जिनको तकरीबन 2100 को हमने जो है वो आज़ाद हो गए हैं। बाकियों के लिए जो है वो तगदो जारी है। पंजाब में जितने भी असीरान थे उनमें से तकरीबन 99% जो हैं वो रिलीज़ हो चुके हैं या डिस्चार्ज हो चुके हैं। तो इसके ऊपर ब्रीफिंग हुई है। तो आज जो तालिबान सेटलमेंट के ऊपर दोबारा इमरान खान साहब से ने बात करते हुए कहा है कि ये जो ISPR का ब्रीफिंग है इसमें फैक्चुअल जो है वो नरेशन जो बिल्कुल ठीक नहीं है। और जो तालिबान का जो मामला था इस वक्त की जो इस्टेब्लिशमेंट थी उसका ये मंसूबा था। बाजवा साहब और जनरल फैज़ साहब ने पहले कैबिनेट को ब्रीफिंग दी जिसमें ये सेटलमेंट की बात की गई। उसके बाद ये उस वक्त की जो अपोजिशन थी उसको असेंबली में ब्रीफ किया गया और फिर PDM की हुकूमत आई तो PDM की हुकूमत आने के बाद फिर ब्रीफिंग दी गई। और इसके बाद जुलाई में जो है ये कोर कमांडर पेशावर जो हैं वो वेस्टर्न बॉर्डर में तालिबान के पास गए और आज फिर उन्होंने अपने उस मौक़िफ़ का अदा किया है कि इसका कोई मिलिट्री सोल्यूशन नहीं है, ये पॉलिटिकल सोल्यूशन होगा। आपको बात करनी पड़ेगी, आप बात करेंगे तो ही इसका एक देरपा हल निकलेगा। अदरवाइज जो जंग है वो उन लोगों के लिए नई नहीं है। वो इलाका जो है वो एक जंग के तसल्लुत में रहा है। तो पाकिस्तानियों के लिए और जो पाकिस्तान के अफगान नेबर्स हैं उनके लिए बातचीत ही आगे बढ़ने का एक मौसर रास्ता है। और जो हमारे एनवाय थे, कल भी आपने देखा कि वहाँ पे फजल रहमान साहब की तरफ से भी तनकीद है। जब आप स्पेशल एनवाय काबुल भेजते हैं तो फिर आप डायलॉग का मौका देते हैं। इस तरह से नहीं होता कि आप एक तरफ वफद भेजें बातचीत के लिए और दूसरी तरफ आप जो है वो बम्बारमेंट करें। देखिए, इंटरनेशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं उनको निभाना पड़ता है। पहले मार्शल आर्ट्स में भी हम देखा करते थे कि एक ढकोसला ही सही कोई ऐसा तासुर दिया जाता था कि हम कानून के अंदर हैं और कानून के ताबे हैं। ये पहली दफ़ा ये है कि कानून को तो और आइन को और अखलाकियात की तो धज्जियाँ उड़ा दी गई और ये एक वाज़ेह पैगाम दिया जा रहा है कि हम कानून को नहीं मानते, चाहे वो कौमी कानून नेशनल लॉज हों, कॉन्स्टिट्यूशन हो या बैनुल अक़वामी क़वानीन। मिलिट्री कोर्ट से सज़ाएं जो हुई हैं वो पूरी दुनिया में उनको एक तासुब की नज़र से देखा जाता है। वो शफाफ ट्रायल नहीं होते। जिस इदारे के खिलाफ की शिकायत है वही जज, ज्यूरी, एग्जीक्यूशनर बन जाते हैं। इसका लॉ में गुंजाइश नहीं है। और इन ट्रायल्स में से इंसाफ होता हुआ ना सिर्फ देखिए, अगर मेरी शिकायत ताकतवर के खिलाफ होगी या ताकतवर को मेरे खिलाफ होगी तो फिर ये बड़ा ज़रूरी है और लाज़िम मलज़ूम है कि इंसाफ होता हुआ नज़र भी आए। तो शफाफियत का आंसर जो कि इन ट्रायल्स में गायब होता है। हम ये शहरियों के हकूक़ की बात करते हैं, आइनी हकूक़ की बात करते हैं। हम किसी एक पार्टी के से मुतल्लिक़ बात नहीं करते हैं। पार्टी एफिलिएशन से बालादस्त होकर ये बात है कि पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान के शहरियों के जो हकूक़ हैं उनकी हिफाजत की जाए, मुल्की और बैनुल अक़वामी क़वानीन के मुताबिक ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो हैं वो रोकी जाएँ। और एक मुसलसल जो 9 मई के बाद एक प्रेशर है इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज़ के ऊपर, प्रोसिक्यूशन एजेंसीज़ के ऊपर और अदालतें भी दबाव में नज़र आती हैं। तो इसमें हमारी जो बातचीत की भी ऑफर है वो भी इसी बुनियाद के ऊपर है। हम आपसे रायत नहीं मांगते, हम चाहते हैं कि आइन और कानून के मुताबिक ट्रीट किया जाए, क्योंकि आइन और कानून के मुताबिक ट्रीट होने में हमें ये केसेस जो हैं ज़्यादा देर नहीं लगेगी, क्योंकि सारे प्रिविलेज हैं, कॉन्कॉक्टेड हैं। और अगर एक प्रिंसिपल डिसीजन होना शुरू हो गए तो उसमें ये चीज़ें बहुत जल्द आएंगी। हमें शिकायत है जिस तरह से ये ट्रायल्स चलाए जा रहे हैं दहशतगर्दी की अदालतों में, नायब अदालतों में, FIA की कोर्ट में, ये जो इंसाफ के तकाजे हैं उनको मलहूज नहीं रखा जा रहा और एक मुसलसल प्रोसिक्यूशन हो रही है, यानी सियासी बुनियादों पर टारगेट हो रही है।
ہمارے لیڈر کی بھی، ان کے اہل خانہ کی، ہمارے رہنماؤں کی، ہمارے کارکنان کی، اور ایک مسلسل جو ہے ریاستی جبر جو ہے پچھلے کئی سالوں سے جو ہے وہ جاری ہے. ہم چاہتے ہیں کہ اس کو آگے لے کے جایا جائے، اور یہی حکومت کی سنجیدگی دیکھنے کے لیے جو ہے ہم اس پہ ہم نے 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی ہے. اس کے ساتھ ساتھ پارا چنار کا جو ایشو ہے عمران خان صاحب کے سامنے وہ بھی رکھا گیا ہے. عمران خان صاحب نے اس بات کی دوبارہ ڈائریکشن دی ہے. علی امین صاحب، بیرسٹر صاحب سمیت جتنے بھی ہمارے اکابرین ہیں وہ اپنی بھرپور کوشش کر رہے ہیں کہ پارا چنار کا معاملہ جو ہے وہ فوراً حل ہو. اس میں جو ہماری سیکورٹی ایجنسیز ہیں وہ بھی ان کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ پارا چنار اور دہشت گردی جو کہ ایک نیشنل قومی مسئلہ ہے، اس میں جو ہے فوری طور پہ جو بھی فریق اپنا رول ادا کر سکتا ہے. ہماری حکومت جو ہے اپنی بھرپور رول ادا کر رہی ہے. چیف منسٹر اور میں نے بیرسٹر صاحب سمیت جتنے بھی ہمارے اکابرین ہیں، ہماری کیبنٹ جو صوبائی کیبنٹ ہے ان کے اراکین ہیں، ہمارے ایم پیز جو ہیں، ہمارے ایم این ایز ہیں، اپنا رول ادا کر رہے ہیں. اور اس میں جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں پاکستان کی وہ بھی اپنا رول ادا کر رہی ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ پارا چنار کا معاملہ جلدی سے حل ہو، کیونکہ مجھے جو اس کا پھیلاؤ نظر آ رہا ہے سندھ میں اور پورے پاکستان میں وہ ایک خطرناک رجحان ہے. ظاہر ہے ایک کمیونٹی جو ہے وہ ٹارگٹ ہو رہی ہے، تو وہ احتجاج کریں گے. اور سندھ حکومت سے بالخصوص جس طرح کا فیشزم ان مظاہرین کے خلاف ہو رہا ہے وہ اس کی ہم مذمت کرتے ہیں. پارا چنار کا ایشو ایک قومی ایشو ہے، اور اس کے خلاف احتجاج جو ہو رہا ہے اس کو آپ کو انسانی بنیادوں کے اوپر ٹریٹ کرنا چاہیے، نہ کہ فیشزم کی بنیاد پہ. ان کو جس طرح سے پولیس ٹارگٹ کر رہی ہے یا جس طرح سے دوسرے سندھ حکومت ٹریٹ کر رہی ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں. مذاکرات کی بات جو ہے وہ 2 تاریخ کو انشاءاللہ ہماری جو ٹیم ہے وہ آئے گی. علی امین صاحب بھی ہوں گے، باقی لوگ بھی وہاں پہ شامل ہوں گے. مذاکرات کو ہم ہم آگے بڑھانا چاہ رہے ہیں. ہم سنجیدگی سے مذاکرات کرنا چاہ رہے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ حکومت بھی اس میں سنجیدگی کا مظاہرہ کرے گی. اور حکومت کے جو ہماری ڈیمانڈز ہیں، ہم نے اس میں 26ویں ترمیم ہو، الیکشن کا مینڈیٹ ہو، ہم نے اس کو بیک برنر پہ رکھا ہے. ہم نے بیک برنر پہ رکھا ہے تاکہ یہ جو 2 ڈویبل مطالبے ہیں وہ ہمارے حکومت جو ہے اس میں بات کرے. میں دیکھتا ہوں کہ ایک ایلیمنٹ حکومت میں ہے جو کہ مسلسل ان مذاکرات کو سیبوٹاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وہ ایسے لوگ ہیں جو کہ نہیں سمجھتے کہ جو ٹمپریچر ہے وہ ڈاؤن ہو اور ملک میں ایک امن کی صورتحال ہو، جو کہ اس وقت عدم استحکام سیاسی طور پہ ہے، اور جو ملک کو دہشت گردی کا مسئلہ ہے، جو ملک میں رول آف لا کی ایبسنس ہے، جو ملک میں اس وقت سیاسی عدم استحکام چل رہا ہے. اس کی بنیاد پہ وہ حکومت کریں اور فیئر فیکٹر کی بنیاد پہ حکومت کریں، تو وہ نہیں چاہتے کہ یہ معاملات جو ہیں وہ حل ہوں. میں اس معاملے کے اوپر جو ہے میں مقتدرہ سے بھی گزارش کرتا ہوں، اور ہماری پارٹی کے اکابرین نے بالکل ایک سنجیدگی کا مظاہرہ کیا کہ غصہ حکمت عملی نہیں ہوتا. غصے سے ملک کا نقصان ہوا ہے، ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ اب انڈیپینڈنٹ آبزرور جو ہیں وہ بار بار لکھ رہے ہیں کہ اکانومی میں جب سے ہم نے پی ٹی آئی کی حکومت کو نو کانفیڈنس کے ذریعے جناب باجوہ نے افیکٹ کیا، اس کے بعد $42 بلین کا اکانومی کو نقصان ہوا ہے. ہمارا گروتھ ریٹ بہت بری طرح افیکٹ ہوا ہے. انویسٹمنٹس نہیں آ رہی ہیں، اور آپ اسٹیبلائز جس طریقے سے کرنا چاہ رہے ہیں اکانومی کو، اس طرح سے ملک ترقی نہیں کرے گا. ملک بیکورڈ جا رہا ہے، اور اس کے افیکٹیز جو ہیں وہ پاکستانی شہری ہوتے ہیں. کوئی ایک گروہ یا ایک پارٹی یا ایک طبقے کے لوگ نہیں ہوتے ہیں. تو ہماری جو مڈل کلاس ہے وہ بھی پس رہی ہے، مہنگائی سے غریب پس رہے ہیں. ہمیں اسٹاک ایکسچینج کے فگرز دے کے گمراہ نہ کیا جائے اور پریکٹیکل کام کیا جائے. تو عمران خان صاحب کی جو انکارسریشن ہے، میں آج اس پہ بھی بالکل بات کرنا چاہتا ہوں کہ ہم وہ بالکل کھڑے ہیں اپنے پورے عزم کے ساتھ، لیکن اب وقت آ گیا ہے کہ ہم ان کی رہائی کے لیے جو ہے وہ سیریس کوششیں کریں. انہوں نے اب پاکستان کی عوام کے لیے، پاکستان کے کاز کے لیے بہت قربانیاں دی ہیں. اب ہمارا پارٹی کا فرض ہے، ہم سب کا فرض ہے کہ ان کی رہائی اور ہمارے کارکنان کی اور ہمارے رہنما کی رہائی کے لیے سنجیدہ کوششیں بھی کی جائیں، اور ان کے لیے بات چیت کا بھی آغاز کیا جائے، کیونکہ ہمارے خلاف ہونے والے جو سیاسی مقدمات ہیں ان کو وڈرا بھی کیا جائے، اور ہمیں قانون اور آئین کے مطابق ٹریٹ کیا جائے. اور ہمارا ایک ہی مطمع نظر ہے عمران خان صاحب کی رہائی، عمران خان صاحب کو باہر لانا اور ہمارے رہنماؤں کو اور کارکنان کو جھوٹے اور جعلی مقدمات سے جلد از جلد جو ہے بری الزام قرار.